वसल्लम पे निगाह डाली, वाकफ नहीं थी, देखा नहीं था कि आप वसल्लम कि आप ही वो नबी तो नहीं है जिसका हम करना पड़ते हैं। कहा बेशक। इस बात को मुझे ख्याल ही आया कि सैकड़ों का हजारों का मजमा था, एक काफिला जा रहा था, गज़वे में जा रहा था, उस औरत ने कैसे पहचाना? सोचने वाली बात है ना, कैसे पहचाना? फिर मैंने जब इस पर गौर किया, मुझे जवाब मिला। जब सवाल किया जाए जवाब मिलता है। जवाब ये मिला कैसे पहचाना? एक मरतबा सहरी का वक्त था, बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा कपड़े सी रही थी, सीधे सीधे कपड़े सुई गए थे। ये नबियों के इमाम की वजह वाक़या है, उम्मत की माँ का काम करने से आग नहीं। हम तो बड़े शानों वाले हैं, हम तो ऐसे काम करेंगे ना, कभी न करने घर वालों को देखिए, ये तो छोटे छोटे लोगों का काम है। नबियों के इमाम के वजह वाक़या उम्मत की माँ सुई से कपड़े सी रही थी, सुई गिर गई, सुई नजर आई, सहरी का वक्त था। इतने में नबी के सामने करने रंजा फरमाया, तशरीफ कमरा नूर सुभान अल्लाह। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा को कहना पड़ा, या रसूल सल्लम आपका चेहरा कितना नूरानी है। क्योंकि उस नूर में सुई मिल गई, कहा आपका चेहरा कितना नूरानी है, नूर नूर कमरा कर दिया। ये उन्होंने कहा, लेकिन मैंने कुछ और कहा, उन्होंने भी सही कहा और मैं भी सही कहूँगा। बीबी आयशा सिद्दीक़ा ने सच्चा कहा, सिद्दीक़ा थी, सच्ची थी, सच्ची की बेटी थी, सिद्दीक़ की बेटी थी, तो वो सच्ची थी, सच कहती थी कि आपका चेहरा नूर नूर है, कमरे में रोशनी होगी। लेकिन मैं बोली यार सुनो, आपका चेहरा नूर नूर है, दिलों में कमरा तो नूर नूर हो गया, लेकिन दिल को भी नूर वाला बना दिया, ये उन्हीं का फैसला। इस पे अल्लाह के रसूल फरमाया, हलाक है वो शख्स, हलाक हो वो शख्स जो रोज़े क़यामत मेरे इस खूबसूरत जलवे को देखने से महरूम हो जाए। हलाक हो वो शख्स। बीबी आयशा सिद्दीक़ा ने कहा, या रसूल सल्लम वो कौन बात है जो आपके चेहरे अक़दस को देखने से महरूम होगा? कहा वकील है वो शख्स। पूछा वकील कौन? उसने क्या वकील के पैसे नहीं दिया कि और क्या कमी की? कहा वकील वो शख्स है जिसके नाम के सामने तेरा नामे नामी है और दोषी नाम है। तो इसका मतलब ये है कि इस मतलब कि वो नजराना की पेश करते हैं, जो कि अल्लाह के रसूल की पसंद और चाहत, सब उनकी चाहत रब की चाहत। उस एक दूसरी पढ़ने के सदके रब फरमाता है, अल्लाह से रहमत नज़र करूंगा। रब मैं नहीं जानता तेरी रहमत कितनी बड़ी है, लेकिन जब तूने कहा मेरी एक रहमत मैंने एक हिस्सा दुनिया में दिया, तू 10 रहमतें देता है, मैं करूँ सारे जहां को। सब दोस्त दरखास्त है, एक हम सब बिल्कुल और ये शान है नबी के सब की कि उसके चेहरे अक़दस को उस जाहिल औरत ने, उस गंवार औरत ने, जन्नत मेहमान ने, बदू किस्म के खानदान से पहचान लिया। लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात नहीं कि उसे पहचान लिया। मैं कहता हूँ बड़ी बात इसलिए नहीं कि रोज़े क़यामत नबी के सुनाते, मैं तो हर उम्मती को पहचानूंगा। नहीं, ये तो नबी की शान है, उम्मती की पहचान। रोज़े क़यामत में हर उम्मती को पहचानूंगा। या रसूल सल्लम कैसे पहचानेंगे, कैसे पहचानेंगे? कहा जो वुज़ू करेंगे, जो पानी के असर होंगे, जो नूर उनके चेहरे पे लगा हुआ नजर आएगा, उससे पहचानूंगा। पता ये जरा पहचानना मुश्किल कोई नहीं है, पहचानना कोई मुश्किल नहीं, पहचानने वाले पहचानते हैं। तो अर्ज किया मैंने कि उस औरत ने कहा या रसूल सल्लम आप पता चल गया मुझे कि आप नबी के इमाम हैं। कहा बेशक मैं नबी का इमाम। उस औरत ने पूछा, वो भी सादा औरत थी, क्या अल्लाह अर्हम राहीम नहीं है? क्या अल्लाह सबसे बढ़ के रहीम नहीं है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया बेशक अल्लाह सबसे ज्यादा करता है। फिर सवाल किया उस औरत ने, क्या अल्लाह की पाक ज़ात माँ से ज्यादा मोहब्बत करने वाली नहीं है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया बेशक वो माँ से ज्यादा मोहब्बत करता है। तो उस औरत ने रो के कहा, या रसूल सल्लम कोई माँ तो अपने बच्चे को आग में नहीं फेंकती, कोई माँ अपने बच्चे को फेंकती है? अब आप हैं दिलचस्प वाले हैं, हम भी अपने बच्चे को आग में फेंक सकते हैं? नहीं फेंक सकते। कोई माँ बच्चे को आग में फेंक सकती है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुना, कहते सर झुका लिया, सर लोगों हो गए, रोने लगे। कहा बेशक अल्लाह ताला माँ से 70 गुना ज्यादा मोहब्बत करता है। आग में हर ना फेंकेगा सिवाय इसके कि उसने ला इलाहा कहने से, ला इलाहा कहने से इनकार कर। पता ये चला कि शिर्क वो चीज है कि उसकी वजह से इंसान जहन्नम में जा सकता है, इसके अलावा कोई नहीं है। रब ताला वचन आ रहा है, रब ने कहा जो भी गुनाह, बड़ा गुनाह या छोटा गुनाह सब हो सकता है। एक बूढ़ा बंदा लाठी टेकता हुआ अल्लाह की मग़फ़िरत के खिदमत में आया। कहा या रसूल सल्लम मैं बूढ़ा बंदा हूँ, जिंदगी गुनाहों में गुजरी, वादा शिकनी में गुजरी,
بڑے گناہ کیے چھوٹے گناہ کیے، میرا کیا بنے گا؟ کیا میری بخشش ہو سکتی ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا اے بڑے شخص تو یہ بتا کہ اللہ کی وحدانیت پہ تو ایمان لاتا ہے؟ اس نے کہا بے شک یا رسول اللہ میں اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاتا ہوں اور ساتھ آپ کی رسالت بھی تصدیق کرتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت بشارت دے دی، خوش ہو جائے اے شخص تو خوش ہو جا، تیرے بڑے چھوٹے گناہ بخش دیے۔ سبحان اللہ، لمبے فتوے نہیں اور میرے بھی فتوے، نبی نے فرمایا اور ان کا کہنا رب کا کہنا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، میرا نبی کچھ بھی نہیں کہتا جو کہتا ہے وحی۔ سبحان اللہ، اسے کہتے ہیں اللہ کے نام، اللہ کے نام۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اللہ کی رحمت ملتی کہاں ہے؟ اللہ کی رحمت ملتی کہاں ہے؟ کہاں جائیں؟ شراب خانے میں جا کے اللہ کی رحمت پالیں، بازاروں میں جا کے اللہ کی رحمت پالیں، کہاں جائیں؟ ایک شخص تھا، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں یہ بتایا، بخاری شریف اور مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، صحیح میں آتی ہے کہ ایک پرانی امتوں میں سے ایک شخص تھا، اس نے 99 قتل کیے تھے، 99 قتل کیے تھے، بہت بڑا قتل ہوا۔ ایک دن اچانک دل میں آ گئی، دل بڑا عجیب چیز ہے، کبھی کچھ کرتا ہے کبھی کچھ کرتا ہے، کبھی اچھا اور کبھی برا، ہے نا ایسا؟ کبھی ہم نیک ہوتے ہیں پھر بد ہوتے ہیں۔ اچانک دل نے کہا کہ حد ہو گئی، 99 قتل کیے، تو نے مدد نہیں، کیا کرنا ہے، کیا ارادہ ہے تیرا؟ اس نے لوگوں سے کہا کہ بھائی کسی عالم کا بتاؤ، کسی راز کا بتاؤ کہ مجھے بتائے طریقہ میں توبہ کروں، اتنا بڑا گناہ گار ہوں۔ انہوں نے کہا کہ یہ عالم صاحب ہیں، یہ بڑے عالم ہیں، سب سے بڑے عالم ہیں واقعی کے، جو اس وقت میں جانتے ہیں ہم، جس کی خدمت میں جا طریقہ پوچھ، وہ عالم کے پاس جاتے ہیں، عالم ہے، عالم کے پاس جاتے ہیں۔ وہ شخص گیا، اس سے عرض کیا اے عالم میں نے 99 قتل کیے، اب میرا دل کرتا ہے کہ توبہ کر لوں، کوئی طریقہ ہے؟ عالم بڑے اپنے موڈ میں تھا، تکبر بھی تھا، کہا جا جا، جب 99 قتل کیے، ایک پہ شرم نہ آئی، دو پہ شرم نہ آئی، تین پہ شرم نہ آئی، 99 قتل کر کے اب کیا لایا؟ تیری بخشش نہیں ہو سکتی، تیری بخشش نہیں ہو سکتی۔ وہ پہلے ہی تلوار تو ساتھ رکھی تھی، اس نے کہا بخشش ہو نہیں سکتی، پہلے ہی جلالی قسم کا تھا، تلوار کی اس کی گردن کاٹ دی، اب 100 قتل ہو گئے، اب 100 قتل ہو گئے۔ مارنے کے بعد اس نے کہا کہ میں نے 99 قتل کیا اپنی مرضی سے، یہ میں نے قتل نہ کر دیا، کیا فائدہ؟ پھر دل میں آئی، کوئی پوچھو طریقہ، کس سے طریقہ حاصل کروں کہ توبہ کیسے کی جا سکتی ہے؟ کسی سے کہا بھائی کوئی طریقہ بتاؤ، انہوں کا ایک اور ادھر عابد رہتا ہے، ایک عالم رہتا ہے، عابد رہتا ہے، اس سے بات کر کے دیکھ لو، بڑی بات ہے، ہو سکتا ہے کہ طریقہ بتا دے۔ یہ شخص اس کے پاس جاتا ہے اور اس عالم وہ بھی راہ ہے، اپنے زمانے کے بڑے شان والے، کہا بزرگوں میرا ایک مسئلہ ہے، میں نے 99 قتل کیے تھے، دل میں توبہ کی ٹھانی، ایک بزرگ کے پاس گیا، ایک عالم کے پاس گیا، کہا طریقہ بتا دو، اس نے کہا 99 قتل کیے، شرم نہ آئی، اچانک شرم آ گئی تو تمہاری بخشش نہیں ہو سکتی، میں نے گردن کاٹ دی تھی، 100 قتل کر بیٹھا، اب میرا دل کرتا توبہ کروں، مجھے کوئی طریقہ بتائیں، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا اللہ اور بندے کے درمیان کوئی رکاوٹ آئی ہوئی، تو کہا پھر کیا کروں، کوئی طریقہ تو بتائیے بابا جی، کو طریقہ بتائیں میں کیا کروں؟ کہا یہ گندے لوگوں کی، گناہ گاروں کی بستی ہے، اسے چھوڑ، اسے چھوڑ۔ وہ بستی دور نظر آتی ہے، دور ایک بستی ہے، وہاں کچھ اللہ والے اللہ رہتے ہیں، تو ان کے پاس چلا جا، وہ طریقہ بتائیں گے، اللہ تجھے بخشے۔ سبحان اللہ، بندہ چل پڑا، بندہ سے چل پڑا، بندہ چل پڑا، چلا، ابھی آدھی منزل طے ہوئی تھی، اسرائیل علیہ السلام کو حکم ہوا روح کو قبض کر، روح قبض کر لی گئی، فرشتے آ گئے، رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور عذاب دینے والے فرشتے بھی آ گئے۔ رحمت والے فرشتوں نے کہا ہم اس کی روح اپنے ساتھ علیین میں رب کی بارگاہ میں جائیں گے، اور عذاب کے فرشتوں نے کہا ہم اس کو سجین میں لے جائیں گے، اسے عذاب والی جگہ میں لے جائیں گے۔ جھگڑا ہو گیا، مکالمہ شروع ہو گیا، وجہ پوچھی گئی کہ ایسا کیوں؟ جو رحمت کے فرشتے تھے انہوں نے کہا کہ سچی توبہ کرنا چاہتا تھا، نیک بننا چاہتا تھا، ہم اس کو ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے اللہ کی رحمت کے لیے۔ اور عذاب کے فرشتوں نے کہا اس نے کوئی نیکی نہیں کی، نیکی تو کوئی نہیں کی، چلا تھا چل چلو، یہ ایک بڑی نیکی تھی، ہم اس کو ساتھ اس کو عذاب کی جگہ پہ لے جائیں گے۔ اللہ نے ایک فرشتے کو انسانی صورت میں بھیج دیا، حدیث پاک میں آتا ہے، اور اس نے کہا کہ آؤ